को मैं दावत देता हूँ कि वो आए और खुदा उनके मुकद्दस कलाम को हम तक पहुँचाएं। जोरदार तालियों के साथ। बैठ जाइए, सब तशरीफ रखें। परस्तिश हमने की, ये हम पर फरीज़ा है, लेकिन खुदा का कलाम वो कलाम है जो जिंदा है। क्या कोई गवाही देगा खुदा का कलाम जिंदा है? खुदा का कलाम जिंदा है। मैं देख रहा हूँ कुछ लोग यहाँ से झंडी हो गए। ठीक, जब कलाम की बारी आई है, जब सुनने की कांट छांट की बारी आई है, लिखा है तेरा कलाम जिंदा और मौसर और हर एक दो धारी तलवार से ज्यादा तेज है। पीछे जड़े जंज वाले खलोते ने, जरा इन्हों ते डको काशिफ साहब, पीछे भी एक जंज आई है, जरा वेखो। ठीक, ओ पुत्र सुन दियो मेरी आवाज ते करे आसे पासे हो जा, विच आ जाओ मेरा पुत्र, वक्त बड़ा थोड़ा रह गया जी। मुझे बड़ी खुशी है खुदा के खुदाम जो यहाँ पर उन हाथों से, जिन हाथों को खुदा ने बनाया, उनसे मसीह की परस्तिश और इबादत हो रही थी। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ ऐसे हाथों के लिए। भाई विक्की और फिर भाई अमानत साज के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं, और सबसे बढ़कर खुदा के बेटे यीशु मसीह के लिए जिसने आपको और मुझे बनाया इस कलाम के वसीला से। तो क्या आप ईमान रखते हैं खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है? क्या कोई गवाही देगा खुदा का बेटा मुर्दों में से जी उठा है? आमीन। यही आपकी और मेरी गवाही है। रसूल फरमाता है मैंने तुम्हें वही खुशखबरी पहुंचा दी जो मुझे सबसे पहले पहुंची, कि यीशु मसीह किताबे मुकद्दस के मुताबिक मार दिया गया और फिर दफन हुआ और फिर तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा, और अब वो बाप की दाहिनी तरफ है। वो फरिश्तों से इसी कदर बुलंद हो गया जिस कदर उसने मिरास में उनसे अफजल नाम पाया। आज मुझे पता है वक्त काफी हो गया, लेकिन सिर्फ मैं 20 मिनट लूंगा। ठीक है, सिर्फ 20 मिनट आप सुनेंगे खुदा का कलाम। आखो असी खुदा का कलाम सुनांगे। शाबाश, देखो गुजराले वाले भी आखंडन के असी खुदा का कलाम सुनांगे। प्रेज गॉड। आज मैं थोड़ी देर के लिए बात करना चाहूंगा आखिरी मौका। किसी ने इश्तिहार पढ़ा है गौर से? इस पर एक सुर्खी कंधा है, सुर्खी लिखी हुई है, और वो आखिरी मौके के ताल्लुक से है। कई दफा जब मौका हाथ से चला जाए तो दिल बड़ा मचलता है और जिंदगी बेचैन हो जाती। कई दफा ऐसा भी होता है कि शायद फिर मौका मिल जाता है ना। मैंने देखा लोग अपने रिश्तेदारों को सवार करते हैं किसी गाड़ी या ट्रेन पर, और फिर क्या कहते हैं, अच्छा फिर यार बेली फिर अल्लाह दे वाले हैं, खुदा के हवाले, फिर पता नहीं मौका मिले या फिर ना मिले। तो आज हम जिस चीज पर बात करने वाले हैं वो है मौका। बाइबल मुकद्दस में से अगर आप मेरे साथ निकालें, मुकद्दस कलाम में से मुकद्दस रसूल पौलुस का लिखा हुआ खत, उसका इब्रानियों के नाम, उसका 12वां बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत खुदा के कलाम में से हम पढ़ेंगे, और बड़ा खूबसूरत हवाला है खुदा के कलाम में। बारहवें बाब की 16वीं और 17वीं आयत। और ना कोई हरामकार या ईसु की तरह बेदीन हो जिसने एक वक्त के खाने के इव्ज अपने पलौठे होने का हक बेच डाला, क्योंकि तुम जानते हो कि इसके बाद जब उसने बरकत का वारिस होना चाहा तो मंजूर न हुआ, चुनांचे उसको नीयत की तब्दीली का मौका ना मिला। गो उसने आंसू बहा बहा कर उसकी बड़ी तलाश की,
कलाम खुदा के वसीला से खुदा हमें बरकत दे। आमीन आमीन। बाइबल मुकद्दस जो खुदा का कलाम है, ये कलाम किसका कलाम है? खुदा का कलाम। आइए मैं आपको एक बुजुर्ग जो हिकमत से भरा हुआ शख्स है, पुराने अहदनामे में एक ऐसी किताब जो नबूवती किताब कहलाती है, दानियेल की किताब। और दानियेल की किताब का जो पैगाम, इसको आप दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। पहले 6 अबवाब एक बादशाह की कहानी के ताल्लुक से हैं, और फिर खुदा के फजल और उसके रहम की भी एक कहानी है। और बाकी 6 अबवाब वो नबूवती अबवाब हैं। आने वाले दौर की तरफ मुकद्दस दानियेल उस आने वाले दौर के ताल्लुक से लिखता है, लेकिन आखिरी रोया जब उस पर नाजल हुई तो उसको गश आ गया, बुखार हो गया, और वो उस आखिरी रोया को समझ नहीं पाया, क्योंकि खुदावंद ने कहा इस पर क्या लगा दे, इस पर मोहर लगा दे, क्योंकि वक्त आएगा जब लोग क्या करेंगे, इसको समझेंगे। ये इस वक्त के लिए नहीं है, ये वो मौका नहीं है कि जब समझा जाए, लेकिन वक्त आएगा जब लोग इसकी तहकीक करेंगे, हिकमत अफजू होगी, और खुदा के लोगों पर यह भेद क्या कर दिया जाएगा, आश्कारा कर दिया जाएगा। जरूरी नहीं आप खुदा के बंदे हो और आपको सारा कुछ ही पता हो। आपको याद है जब वो शुनीमी औरत उसके पास रोती हुई मुकद्दस अलीशा के पास आई, तो जब वो रोने लगी, उसके पांव पर अपना सर रख दिया, तो जिहाजी ने उसको हटाना चाहा, उसने कहा नहीं, इसको रहने दे, क्योंकि ये बात खुदावंद ने मुझसे क्या की, छुपाई। ये बात खुदा ने मुझसे छुपाई। कुछ चीजें खुदा हमेशा छुपा कर रखता है, वो भेद में होती हैं, उनको समझने की कोशिश ना करें, वरना ताप आपको आ दबाएगा। जिस तरह लिखा है दानियेल बीमार पड़ गया। कुछ चीजों की तहकीक में आप और मैं ना जाएं, वरना बीमार पड़ सकते। खैर, सो बाइबल मुकद्दस में आपको याद है ये बुजुर्ग दानियेल, जिसके नाम का मतलब है खुदावन मेरा मुंसिफ, खुदावन मेरा मुंसिफ। मैं आपको बताऊं, इस दुनिया के अंदर बड़े सारे मसाइल चल रहे हैं। आजकल भी एक केस चल रहा है एक मसीही बच्ची के ताल्लुक से। आरजू, मैं इस पे डिटेल में नहीं जाना चाहता, अभी ये सियासी एक सिलसिला है। खैर, सो बाइबल मुकद्दस में आपको याद होगा कि राखल के साथ मुकद्दस याकूब का बड़ा प्यार था, उससे बड़ी मोहब्बत करता था। लेकिन एक और भी उसकी बीवी थी, याद है क्या नाम था उसका? लैया। लेकिन लिखा है वो लाया जो लैया थी, उसके साथ उसकी कोई मोहब्बत और प्रीत नहीं थी। 2 बीवियां थी, इक्वल प्यार नहीं हो रहा था, वहां पर जस्टिस नहीं हो रहा था। तब खुदा ने देखा कि राखल से मोहब्बत की गई और लैया से अदावत। तब लिखा है खुदा ने लैया के रहम को बरकत दी, और खुदा ने उसको 6 बच्चे दिए। राखल बांझ रही, खुदा ने इंसाफ किया, उन्हें क्या जाती या अद्दा इसराइल में तेरे ना लाया, तेरे दुख को मैंने देखा है। कोई इंसान आपका दुख ना देखे, कोई हो सकता है अमला आपका दुख ना देखे, कोई दफ्तर के लोग आपका दुख ना देखे, कोई मुल्क आपका दुख ना देखे, लेकिन आसमान पर एक खुदा है जो अपने बरगजीदों का इंसाफ जल्द करेगा। हालेलुया। खुदा इंसाफ करने वाला खुदा, दुनिया दा तू करेगा इंसाफ सच्चा या रब। हो सकता है घर के अंदर लड़ाई रहती है, आपकी सास ने आपका इंसाफ नहीं किया, आपके ससुर ने इंसाफ नहीं किया, लेकिन एक मौजूद है, देयर इज वन, और वो आपका इंसाफ करने के लिए तैयार है। तो मैं आपको बताता चलूं, जब मुकद्दस दानियेल ने इनकार किया कि मुझे शाही खुराक ना दी जाए, बल्कि मुझे सादा खुराक और पानी दिया जाए, तो लिखा है कि इन कश्तियों ने, इन बावलियों ने क्या किया, ठंडा पानी दिया दानियेल को और सादा खुराक दी, साग पात खाकर। बाइबल मुकद्दस में खुदा किसी का एहसान नहीं रखता। मैं आपको बताऊं, बाबलियों ने, कसदियों ने खुदा के खादम को पानी पिलाया। तो अगर आप तारीख के पढ़ने वाले हैं, इब्रानी बाइबल पुराने अहद में लिखी गई, जो पुराना अहदनामा है वो इब्रानी में लिखा गया, उसका ज्यादातर हिस्सा। लेकिन चूंकि इन लोगों ने खुदा के खादम को पानी पिलाया था, दानियेल को, कसदियों ने, बाबलियों ने, तो कुछ हिस्सा
پہلے اور دوسرے باب کا قصدی زبان میں لکھ دیا گیا. یہ آنر تھا ان کے لیے کہ تم نے میرے خادم کو پانی پلایا ہے, میں بائبل میں اپنے کلام میں تم کو جگہ دیتا ہوں. ہاللیلویا. وہ شنیمی عورت نے بھی خدمت کی تھی, اس کو بھی خدا نے برکت دی. سارپت کی بیوہ نے بھی خادم کی خدمت کی. خدا نے کہا جا, میں تجھے 7 سال تینوں بھوک نہ ہوئے گی. سہیلیاں تے بھیناں تے گوانڈنا بھی آ کے کی کر دیا ہون گیاں, آندیاں ہون گیاں چاچی تھوڑا آٹا تے دے آ جا, تیری مٹی چو مکدے ہی نہیں, ساڈے گھر تے کال پیا. اور واقعی کال تھا, لیکن خدا نے وہاں سے چشمے کو جاری کر دیا. خیر, بات ہو رہی ہے آخری موقع. سو آج ہم بائبل مقدس میں سے دانییل کی کتاب میں سے ایک ذکر پڑھیں گے. آپ کو پتا ہوگا مقدس کلام میں نبوکت نظر کا ذکر ہے. اس نبوکت نظر کے بارے میں چند ایک باتیں میں آپ کو بتاتا چلوں. اگر آپ دانییل کی کتاب اس کا 4 باب اس کی 29 میں لکھا ہے, اگر میں چاہوں گا کوئی پڑھنا چاہے تو جلدی سے یہ حوالہ پڑھ دے, باقی میں اورل آپ سے خطاب کروں گا. جی, باقی چیزیں ویسے اورل ایڈریس کریں گے. دانییل کا صحیفہ اس کا 4 باب اس کی 29ویں آیت سے لے کر 33ویں آیت تک, ذرا جلدی پڑھیے. 1 سال کے بعد وہ بابل کے شاہی محل میں ٹہل رہا تھا. بادشاہ نے فرمایا, کیا یہ بابل اعظم نہیں جس کو میں نے اپنی توانائی کی قدرت سے تعمیر کیا ہے, کہ دار سلطنت اور میرے جہو جلال کا نمونہ ہو. بادشاہ یہ بات کہہ ہی رہا تھا کہ آسمان سے آواز آئی کہ اے نبوکت نظر بادشاہ, تیرے حق میں یہ فتویٰ ہے کہ سلطنت تجھ سے جاتی رہی اور تجھے آدمیوں میں سے ہانک کر نکال دے گے, اور تو میدان کے حیوانوں کے ساتھ رہے گا اور بیل کی طرح گھاس کھائے گا, اور 7 دور تجھ پر گزریں گے. تب تجھ کو معلوم ہوگا کہ حق تعالیٰ آدمیوں کی مملکت میں حکمرانی کرتا ہے اور اسے جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. آمین. ایک اور آیت ہے بیٹے ابھی. اسی وقت نبوکت نظر بادشاہ پر یہ بات پوری ہوئی اور وہ آدمیوں میں سے نکالا گیا اور بیلوں کی طرح گھاس کھاتا رہا, اور اس کا بدن آسمان کی شبنم سے تر ہوا, یہاں تک کہ اس کے بال عقاب کے پروں کی مانند اور اس کے ناخن پرندوں کے جنگل کی مانند بڑھ گئے. آمین. کلام خدا کے وسیلہ سے خدا میں برکت دے. آمین. یہ ایک بہت ہی جنگجو شخص ہے جس کا نام نبوکت نظر ہے. بہت ساری جنگیں لڑی, اور یہی وہ شخص ہے جس نے 3 مرتبہ یروشلم پر اٹیک کیا, حملہ کیا. لیکن یروشلم آج بھی آباد ہے. یروشلم آج بھی آباد ہے. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے خدا سیون میں سے تجھے برکت دے, یعنی یروشلم میں سے. لکھا ہے جیسے یروشلم پہاڑوں سے گرا ہے, زبور 125, جیسے یروشلم پہاڑوں سے گرا ہے ویسے ہی تیرا خدا تجھے اب تک کیا کرے گا, تجھے گھیرے رہے گا. یہ خدا کا وعدہ ہے. یروشلم خدا کی پناہ گاہ ہے, ایک طرح سے رہنے کی جگہ ہے. بائبل مقدس میں آپ کو بتاتا چلوں, پہلا موقع اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ 7 سال کی سزا نبوکت نظر کو ملی اور وہ آدمیوں میں سے ہانک کر نکال دیا گیا. بیل کی طرح گھاس کھا رہا تھا اور وہ ایک جانور بن گیا. 7 دور اس پر گزرے, یعنی 7 سال اس پر گزرے. لیکن اس سے پہلے خدا نے اسے کچھ موقع دیے خدا نے. پہلا موقع بائبل مقدس میں سے کلام خدا میں لکھا ہے, آپ کو یاد ہوگا جب جو شاہی جو خزانہ تھا اس میں سے ایک وظیفہ مقرر ہوا اور خدا کے لوگ بھی اس میں شامل تھے, دانییل کے 3 دوست اور دانییل بھی, اور ان سب کو شاہی خوراک کھلائی جا رہی تھی. لیکن دانییل اور اس کے دوست نے کہا ایسا کرو کہ ہمیں یہ خوراک نہ دو, ہمارا موازنہ 10 دن کے بعد کر لینا, صحیح ہے, ان کے چہروں کو بھی دیکھ لینا, صحیح ہے, جو بادشاہ نے خوراک دی ہے, اور ہمارے چہروں کو بھی دیکھ لینا. کلام خدا میں لکھا 10 دن کے بعد, 10 روز کے بعد جو لوگ شاہی خوراک کھا رہے تھے ان کی بنسبت دانییل اور اس کے دوستوں کے چہرے زیادہ چمکدار اور روشن تھے اور خوبصورت نظر آ رہے تھے. یہ پہلا موقع تھا. خدا جب بھی آپ کی اور میری زندگی میں کوئی کام کرتا ہے وہ چھوٹے لیول سے شروع کرتا ہے. کئی دفعہ
چھوٹے لیول سے خدا اس کا آغاز کرتا، پھر اس کے بعد وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ پہلا موقع تھا کہ اس نے خدا کی قدرت کو پورے طور پر نہیں جانا۔ دوسرا موقع بائبل مقدس میں خدا نے اس کو دیا، دانیال کی کتاب 2 باب اس کی پہلی 3 آیات۔ پھر لکھا ہے کہ بابل کی سرزمین میں ایک خواب بادشاہ کو آیا، اور اس خواب کے سبب سے اس کی جان بےتاب ہو گئی۔ ایک خوفناک اس نے ہیبت ناک ایک مورت دیکھی جس کا سر خالص سونے کا تھا، اور باقی کچھ دھاتیں اس میں موجود تھی جو مختلف بادشاہوں کو ظاہر کرتی۔ میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، صرف اسباق آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب بادشاہ نے یہ سب کچھ دیکھا، خدا اس کو آخری حکومتوں اور آخری دور کی طرف لے کر جا رہا تھا جس کی سمجھ اس کو نہیں آ رہی۔ تب لکھا ہے اس کا دل گھبرا گیا۔ تب لکھا کوئی عالم، کوئی نجومی اس خواب کو نہیں بتا پایا۔ تب کسی نے کہا کہ یہاں پر دانیال، بزرگ دانیال موجود ہے۔ جب دانیال کے پاس بھی چکے اب فتویٰ جاری ہو گیا تھا کہ قتل کر دیا جائے، جتنے بھی عالم لوگ ہیں، جتنے بھی نجومی ہیں، جتنے بھی جو وزڈم رکھنے والے لوگ ہیں، ان کو ختم کر دو، کسی کام کے نہیں ہیں۔ تب کلام خدا میں لکھا ہے کہ جب دانیال نے کہا مجھے ایک رات کا موقع دے دیں، مجھے ایک رات چاہیے اور میں بادشاہ کو کیا کر دوں گا، میں بتا دوں گا۔ تب بادشاہ کو جا کر اس نے سارا خواب بتایا۔ اس نے کہا کہ اے بادشاہ، اب تک جیتا رہے، وہ سونے کا سر، یعنی وہ جو مورت دیکھی اس کا سر جو تو نے دیکھا ہے وہ تو ہی ہے۔ یہ بابل کی حکومت تھی، صحیح ہے، اور اس کے بعد مادہ فارس کی حکومت، اور اس کے بعد یونان کی حکومت، اور پھر جو آخری سطح پیروں کا وہ جب وہ روم کی حکومت ہے، صحیح۔ تو بائبل مقدس میں یہ دوسرا موقع تھا اس کے لیے کہ وہ خدا کی قدرت کو پہچانتا، کہ خدا نے اس بات کو اس کو کیا کیا ہے، اس پر آشکارا کر دیا، لیکن اس موقع سے بھی اس نے فائدہ نہیں اٹھایا۔ تیسرا موقع آپ کو یاد ہے، دانیال 3 باب اس کی پہلی 7ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ دانیال کے کتنے دوست تھے؟ کتنے دوست تھے بھائی؟ 3 دوست تھے۔ اور جب اعلان کر دیا، اس نے ایک مورت بنا دی۔ جب مورت بنائی تو اس میں ایک دھات نہیں تھی، اس میں 4 دھاتیں نہیں تھی، اس میں اس نے ایک ہی دھات بنائی، سونے کی ساری مورت بنا دی کہ میری بادشاہی رہے گی، راج پیڑیاں دیکر صرف ایک ہی بادشاہ کا رہے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، اور وہ کون ہے؟ اور وہ کون ہے؟ دسو یار، اس گل تے تو رولا پا دینا چاہیے۔ وہ کون ہے؟ رب خداوند بادشاہ ہے، او جلال دا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح جس روز پیدا ہوئے تھے تو مجوسی کیا کہتے ہوئے آئے؟ کیا کہتے ہیں؟ یہودیوں کا جو بادشاہ پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ لیکن بائبل کی تاریخ پڑھیں تو کبھی بادشاہ پیدا نہیں ہوتے، ہمیشہ بادشاہوں کے گھروں میں شہزادے اور شہزادیاں پیدا ہوتی ہیں، بادشاہ نہیں پیدا ہوتے۔ لیکن کلام خدا میں لکھا ہے یہ کون آ گیا ہے جو بچپن سے پیدا ہوتے ہی بادشاہ ہے؟ یہ خدا کا کلمہ یسوع مسیح ہے جو بچپن سے پہلے دن سے ہی بادشاہ ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یسوع مسیح خدمت کر رہے تھے، خدمت کے دوران لکھا لوگ مسیح کے پاس آئے اور اسے بادشاہ بنانا چاہتے تھے۔ کیا بنانا چاہتے تھے؟ بادشاہ بنانا چاہتے تھے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا میں اس کام کے لیے نہیں آیا۔ خیر، ایک اور آپ کو واقعہ بتاؤں۔ جس روز یسوع مسیح کو صلیب پر چڑھا دیا گیا، بلی پر لٹکا دیا گیا، اس روز ایک کتبہ یسوع مسیح کی صلیب پر لگایا گیا۔ اس کتبے پر کیا لکھا تھا؟ 3 زبانوں میں لکھا گیا تھا یہ کتبہ، اور اس پر کیا لکھا تھا؟ یہودیوں نے جا کر پیلاطوس سے پائلٹ سے شکایت کر دی۔ انگریزی میں پائلٹ کہتے ہیں، وہ اڑانا والا نہیں جہاز، یہ دوسرا ہے پیلاطوس سے شکایت کی کہ یہ تو نے کیا لکھ دیا؟ یہودیوں کا بادشاہ۔ اس نے کہا میں نے جو لکھ دیا سو لکھ دیا۔ پھر بائبل مقدس میں جب یسوع مسیح جی اٹھا اور پتمس کے جزیرے پر لکھا ہے یوحنا عارف پر خدا کا بیٹا ظاہر ہوا، جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند تھی اور جس کا لباس برف سا سفید تھا، اور لکھا ہے کہ اس کے پاؤں خالص پیتل کی طرح تھے، اس کی زبان سے دھو دھاری تلوار نکل رہی تھی،
اور لکھا اس نے کہا خوف نہ کر کیونکہ میں غالب آیا ہوں. اور اسی کتاب میں لکھا ہے کہ اس کی ران پر اور پوشاک پر کون سا نام لکھا ہوا ہے؟ بتائیے ذرا. بائبل مقدس نہیں یہاں پر یہ نہیں لکھا. مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے خداوندوں کا خدا. اس کی ران اور پوشاک پر یہ نام لکھا ہے خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ. میں آپ کو بتاؤں یسوع مسیح پیدا ہو تو بادشاہ ہے. یسوع مسیح خدمت کرے تو بادشاہ ہے. یسوع مسیح صلیب پر چڑھے تو بادشاہ ہے. یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے تو بادشاہ ہے. یہ بادشاہ جس کی سلطنت کا آخر نہ ہوگا. دنیا کے بادشاہ آئے تھے گئے ٹر گئے لیکن یہ بادشاہ اب تک قائم ہے. لکھا ہے کہ سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی. یہ بادشاہ کون ہے؟ یہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ یسوع مسیح ہے. تو تیسرا موقع جب 3 اشخاص کو آگ کی بھٹی میں ڈال دیا تب بادشاہ نے دیکھا سٹھے 3 تے ہو گئے. آئے ہے ہلیلویا. کیڑا گیت گاندے ہو؟ ایک بچہ گا رہا تھا ادرک میسک. میں کہا پتر ہوشکار کاکا مقدسہ دا نام ہے کدھر پنجی ہونا ہے. خیر تو وہ گا رہا تھا ادرک میسک. میں کہا نہیں ایسا نہیں ہے بیٹے, سکھانا چاہیے بچوں کو کیونکہ کلام میں لکھا تو کس طرح پڑھتا ہے بہت ضروری. خیر بائبل مقدس میں لکھا 3 اشخاص کو پھینکا گیا اور جو پھینکنے والے تھے وہ جل گئے. پھینکنے والے جل گئے اور جو اندر تھے وہ وہاں پر لکھا کھلے گھوم رہے تھے. ہائے ہائے جیسے کسی پارک میں آئے ہوں. اور مقدسوں کو ڈر نہیں ہے, مقدسوں کو کوئی خوف نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں خدا کے لوگوں کو جہاں مرضی جس بھی حالت میں رکھا جائے اگر آپ مسیح کے ساتھ ہیں. قید میں تھے پولس اور سیلاس, کیا کر رہے تھے؟ پاؤں اور ہاتھ جب وہ ٹھکے ہوئے ہیں اور لکھا ہے کہ باندھا ہوا ہے انہیں, اور وہ کیا کر رہے تھے؟ خدا کی تعریف کر رہے تھے. جیل چی گرجا گھر نہ بنا لیا, جیل میں گرجا گھر بنا لیا. جہاں آپ ہوں وہاں پر گرجا گھر ہونا چاہیے. آپ کی موجودگی خداوند کی موجودگی بن جائے. تو بائبل مقدس میں یہ تیسرا موقع ہے اس کے پاس. جب اس نے دیکھا یہ چوتھا جو ہے اس کی صورت کیسی نظر آتی ہے؟ الہ زیادہ یعنی خدا کے بیٹے کی طرح نظر آ رہا ہے. کس کی طرح بھائی؟ لکھا ہے جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس آئے ہے. کتنے بد نصیب ہے جن کے پاس بیٹا ہی نہیں ہے. لکھا ہے جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں ہے. یسوع مسیح نے کہا تھا خداوند نے کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں. تو ان کے پاس کون تھا؟ خداوند یسوع مسیح. تو موت کیسے آ جاتی بھائی؟ جن کے پاس مسیح کھڑا ہو جاتا ہے ان کے پاس موت نہیں آتی. موت ادھروں بلا کے لنگ دی کیونکہ وہ زندگی کا مالک ہے. چوتھا موقع اور یہ آخری موقع تھا اس کے پاس. کلام خدا میں لکھا ہے کہ خدا نے اس کو پھر ایک خواب دکھایا اور اس خواب کے سبب سے وہ ہراساں ہوا اور اس نے ایک درخت دیکھا جس کے سبب سے بہت سارا پھل, جب وہ پرندے بھی اس میں سے کھا رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن پھر اس درخت کو کاٹ دیا گیا. تب لکھا ہے کلام خدا میں اسے تفسیر بتائی گئی. دانییل نے پھر اس کو تفسیر بتائی کہ بادشاہ یہ درخت تو ہی ہے, تو بڑا پھلا, قوموں کو تو نے سیر کیا لیکن تیرے تکبر نے تجھے مار دیا ہے. اب تو آدمیوں میں سے کیا کر دیا جائے گا؟ ہانک دیا جائے گا, نکال دیا جائے گا. لیکن ایسا کر مسکینوں پر رحم کر. ایک تجھے حل بتاتا ہوں, اور مسکینہ تے رحم کر. صحیح ہے, لکھا ہے کلام میں رحم کرو تو تم پر بھی رحم. جس پیمانے سے تم ناپتے ہو تمہارے لیے میں کڈا گالاں سس نو تے سس میرا سر چومے, انج نہیں ہو سکتا. کہ ہو سکتا دسو مینوں بھائی؟ تیاں تے بیٹھیاں نے تے جے میں ہاتھ چوک کے اپنی سس لی اپنی ماں لی دعا کراں تے وہ بھی کی کرے گی؟ سر چومے گی. جس پیمانے سے تم ناپتے ہو تمہارے لیے ناپا جائے گا. روت نے کہا خدا کی سوگند, خدا کی قسم, مجھے واپس جانے کے لیے نہ کہہ. جہاں تو جائے گی میں جاؤں گی, جو تیرے لوگ
وہ میرے لوگ، تیرا خدا میرا خدا، جہاں تو مرے گی میں مروں گی. اور لکھا ہے کہ عرفا نے تو بوسہ ضرور لیا اس کی طرح، یہودا کی طرح. کئیاں دے بوسے ہی بڑے جھوٹے نے، میں نے دیکھا ہے، یقین کریں. عرب کے اندر یہ اچھی بات، کلام میں بھی لکھا پاک بوسے کے ساتھ ملے، لیکن یہ بوسے تو بعد اگر دل میں کچھ اور بات ہے تو پھر اچھا نہیں ہے. بدی میرے دل وچ جے ہووے ذرا، کیا لکھا ہے لفظ؟ ذرا، کدی بھی نہ میری. آمین. اسی لیے دل کی حفاظت کر، لکھا ہے اپنے دل کی خوب حفاظت کر، چونکہ زندگی کا چشمہ اسی سے ہے. یہی ہے زندگی کا چشمہ. تو یہ چوتھا موقع ہے اس کے پاس. اس کو خواب کی تفسیر بتائی وہ تو ہی ہے، لیکن اپنے تکبر سے نیچے آ جا، اپنے سٹینڈرڈ کو چھوڑ دے. تب کلام خدا میں لکھا اس نے کوئی غور نہیں کی. اس نے کہا یہ بابل میں نے ہی نہیں بنایا، میرے زور بازو نے سب کچھ کیا ہے، میں ہی سب کچھ بنایا. خدا نے کہا پتر ادھر دھیان کر، میں بادشاہ ہوں. زمین اور اس کی معموری کس کی ہے؟ جہان اور اس کے باشندے کس کے ہیں؟ خداوند کے ہیں. کس کے ہیں؟ کیا کوئی گواہی دے گا زمین اور اس کی معموری خداوند کی ہے؟ ڈال کیا کو زمین اور اس کی معموری خداوند کی ہے. آمین. جہان اور اس کے باشندے بھی. تو یہ چوتھا موقع اس کے پاس تھا، لیکن اس کو گما دیا. اگلے ابواب کے اندر پڑھیں تو لکھا اس کا بیٹا بیلتشزر، جو اس کا باپ ہیکل کے برتن لے کر آ گیا تھا، 3 حملوں کے اندر ہیکل کو بھی تباہ کر کے آ گیا تھا. اس نے کہا ایک ضیافت ہو رہی تھی، اس نے کہا ایسا کرو جو میرا ڈیڈی لے کر آیا تھا نا یروشلم سے برتن، وہ برتن لے کر آؤ اور اس میں کیا کریں گے ہم؟ او دے چاچی شراب تے کچی شراب کٹ کے پیاں کرے، کچی سی کے پکی سی. میں نے دیکھا کچی شراب پی کے تے پکی قبرے چ جا پیندے نے لوکی. آندھنے لیا لیما ہو کولا لیا ور افدا جے نیوں چڑی مینوں. یقین کر لکھا ہے کہ شراب میں متوالے نہ بنو بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ. اس سے بدچلنی بات کیا ہوتی ہے؟ گھروں کے گھر یہ تباہ کر دیتی ہے. لکھا جب میں لال لال ہو اور اس کا عکس جام پر پڑے تو اس پر نگاہ نہ کر، انجام کر. وہ فی کی طرح ڈس جاتی اور سانپ کی طرح کاٹ. ہم دم نہیں. تو مجھے بتائیے جو دم ہے وہ کہاں پر ہوتی ہے اور سر کہاں پر ہوتا ہے؟ سر ہمیشہ آگے ہوتا ہے، ہماری بستیاں پیچھے. او جڑا آخری کار ہوئے گا، جڑی آخری بستی ہوئے گی، جو سب سے نچلا علاقہ ہے، ٹھیک، جو سب سے پیچھے ہیں لوگ، ہم آپ اور میں دم نہیں ہیں بلکہ کیا ہیں؟ سر ہیں. اس بات کو یاد رکھیے. اس کے باپ نے اس کے بیٹے نے میں نوشی کی اور اب ہاتھ لکھنے لگا. اور کیا لکھا تھا کسی کو یاد ہے؟ میں تکیلو کہ تو ترازو میں تولا گیا اور سودا جے گھٹ ہو جائے تو پھر کی ہوئے گا؟ تواڈے سامنے کو گھٹ سودا تول دے کی آکھو گے؟ بھائی وے تیرا وٹا کدھر لگا جاندا ہے تے تیرا ترازو کیڑے پاسے لگا جاندا ہے. ٹھیک. تو آپ کا اور میرا خدا کیا کرنے والا ہے؟ آج یسوع مسیح ایڈوکیٹ کے طور پر کام کر رہا ہے. وہ آپ کی اور میری وکالت کے لکھا اگر ہم گناہ کریں تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح راست باز. لیکن وقت آئے گا جب یسوع مسیح جج بن کر آئے گا. جو سینئر جب ہوتا ہے نا، ایڈوکیٹ جب سینئر ہو جاتا ہے آصف، تب وہ جج کی پوسٹ اس کو دیتے ہیں. جو سینئر جو وکیل ہوتے ہیں انہی میں سے جج جب وہ چنا جاتا ہے، اس کا چناؤ ہوتا ہے. یسوع مسیح جب آئے گا تب وہ آپ کی اور میری شفاعت نہیں کرے گا. تب کیا کرے گا؟ فیصلہ سنائے گا. یا تو ایس پاسے یا تو پھر ایس پاسے. یا تو آپ اور میں بھیڑ نکلیں گے یا پھر بکریاں. یا تو کڑوے دانے ہوں گے یا پھر میٹھے دانے. یا تو راست باز ہوں گے یا پھر نا راست ہوں گے. سو بائبل مقدس میں لکھا اسی گھڑی، کلام خدا میں لکھا اس کی جب وہ مادہ فارس نے ان پر حملہ کیا، اور لکھا انہی دنوں کے اندر اس کی جب وہ ساری بادشاہ چھین لی گئی، یہ مار دیا گیا، اس کو پھر موقع نہ ملا. لیکن دیکھا جائے تو کیا خدا نے اس کو موقع نہ دیا؟ کلام خدا میں لکھا دانیل نے کہا تیرے باپ نے جو کچھ کیا کیا وہ تیرے سامنے نہ تھا؟ 4 موقع اس کو بھی پہلے مل چکے ہیں. یہ اس کا موقع کون سا تھا؟ یہ 5واں موقع تھا.
मैं आपको बताऊं, खुदा आपको मुझे कई दफा मौके देता है। आपको याद होगा पुराने अहद में खुदा ने नूह के दिनों में भी लोगों को मौका दिया कि वो क्या कर जाएं, वो तौबा कर जाएं, कश्ती के अंदर आ जाएं। लास्ट वार्निंग दे दी गई थी। आपको याद है सदोम और अमूरा के अंदर भी जो लोग थे उनको भी वार्निंग दी। बेचारा गया, वो क्या कहते हैं, क्या नाम था, लूत जो रास्तबाज है, वो गया अपने दामादों की मिन्नतें करने लगा कि खुदा इस शहर को तबाह कर देगा, निकल आवे दे विचों। ना भाई ना, है ये अपने तिलछट पर जम चुके हैं, वहीं के वहीं रहने वाले थे और हलाक और बर्बाद हो गए। क्या पता था कि आज क्या होगा, आज ये हमारे लिए आखिरी मौका होगा। आपको याद है हननिया और जी सफीरा मियां बीवी थे। वैसे आंदे ने कि जे बंदा एका करे तो बड़ी अच्छी गल, एका ते ना कीता पर कीता माड़े काम दे विच। अच्छे काम लिए यकीन करो इब्लीस ऐसी फुट पांदा लिखा है कि जिस बादशाह में फूट पड़ जाए वो बादशाह कायम रहती है, जिस घर में फूट पड़ जाए वो घर भी कायम नहीं रहता। एका ते कीता पर एका माड़े काम दा कर लिया। लिखा है कि इतने ही को जमीन बिकी, ये आखिरी मौका है जनाब, देखें मौका, लेकिन पता पुता कोई नहीं कि ये आखिरी मौका है। पूछा सफीरा से क्या इतने को जमीन बेची? उसने कहा हाँ इतने को। उसने कहा देख तेरे शौहर के दफनाने वाले बाहर ही खड़े हैं और तुझे भी क्या करेंगे, ले जाएंगे। आपको याद आता है 5 कुमारियां, 5 तो दाखिल हो गई लेकिन 5 को पता ही नहीं था ये आखिरी मौका है। फिर उसके बाद दरवाजा क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। याद है एक शख्स ने अपना घर बनाया और बड़ा खूबसूरत घर था, उसका बड़ा अनाज हुआ। बस आखिरी बात करें, हम दुआ करने वाले हैं। उसका बड़ा अनाज हुआ और कलाम खुदा में लिखा जब बहुत अनाज हुआ तो उसने कहा मैं पुराने मकान ढा देता हूं और अब नए मकान, बड़े मकान बनाऊं, उसमें अपना अनाज भर लूंगा। पहला लोग पड़ोले रखते सन। पड़ोले का पता है, नवी जनरेशन नहीं पता, सही है, नवे बच्चा नहीं पता। पड़ोलियां च दाने पाते सन। उसने कहा कि मैं बड़े घर बनाऊंगा, बड़े पड़ोले बनावांगा मैं, और अपनी जान से कहने लगा जान खा पी, बहुत अरसे के लिए, बहुत सालों के लिए अब तेरे पास अनाज है। आसमान से आवाज आ गई कि ऐ नादान, आज ही रात तेरी जान तुझसे ले ली जाएगी। ये आखिरी मौका था, उसको पता ही नहीं है कि आखिरी मौका है। मैं आपको बताऊं, हो सकता है कोई दिन आपका भी आखिरी मौका हो, कोई लम्हा आपका भी आखिरी लम्हा हो, कोई साल आपका भी आखिरी मौका हो। इस मौके को कहीं आप और मैं गंवा ना दें। जब लिखा है कि सदूम और अमूरा ने तो उस मौके से फायदा नहीं उठाया, कि जो हमने आयत पढ़ी है आज यीशु के बारे में, लिखा है कोई तुम में हरामकार या बेदीन यीशु की तरह ना हो, जिसने एक वक्त के खाने की इव्ज क्या किया था, अपने पहलौठे होने के हक को बेच डाला और उसके बाद उसने आंसू बहा बहा कर उसकी बड़ी तलाश की, लेकिन उसको फिर नीयत की तब्दीली का मौका ना मिला। आज नहीं तौबा करदा फिर कर लूंगा, आज नहीं बपतिस्मा लेना फिर ले लांगा, ऐत की नहीं फिर अगली ना पैसा ले लांगे। आइए अपने कदमों पर खड़े हो जाइए, मैं आपके लिए दुआ करना चाहूंगा। आखिरी दुआ होगी और हम कलमाते बरकत के साथ रुखसत होंगे। अगर आप किसी जगह पर, मैं चाहूंगा भाई अमानत सिर्फ एक आयत गाएंगे, सिर्फ एक आयत गाइए। भाई अमानत को दीजिए बाजा और हेल्प करें उनकी। सिर्फ एक आयत गाएंगे वो, कोई भी कोरस, और उसके बाद दुआ होगी, फिर कलमाते बरकत से हम रुखसत होंगे। आइए, हो सकता है ये आपकी और मेरी जिंदगी का भी आखिरी मौका हो। इस मौके को हाथ से जाने ना दें। यीशु को फिर नियत की तब्दीली का मौका ना मिला। फिर लिखा है कि कश्ती का दरवाजा क्या हो गया, बंद हो गया, फिर मौका ना मिला।
इसलिए जब हम खुदा के कलाम को सुना हो तो अपने दिलों को सख्त ना करें। सब खुदा से कहिए, खुदा मुझे माफ कर। हो सकता है जिंदगी का आखिरी मौका आपके पास। आइए मिलकर मेरे साथ हैं। दुनिया की भीड़ में क्यों खो रहा, लेकर कहेंगे दुनिया की भीड़ में क्यों खो रहा, मिलेगा कुछ भी न जो तो आजा घर लौटिया, आजा घर लौटिया, तो आजा घर लौटिया, आजा घर लौटिया। दुनिया की भीड़ में क्यों खो रहा, तू आँखें खोल के सब जांच ले, तू सच और झूठ को अब बाकी ले, तुम अब खोल के सब जांच ले, तो सच और झूठ को अब बाकी ले। तो आजा घर लौटिया, आजा घर लौटिया, दुनिया की भीड़ में क्यों खो रहा। असी बीमारों के लिए दुआ करिए, अपने हाथ दिखा सकते हैं। यीशु ने कहा सब सर बीमार है, ताकि जब हम ये ना जाने कि हम तंदुरुस्त हैं। किसी ਨੂੰ ਝੂਠ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲਾਲਚ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਸ ਗਏ ਸਮੇਤ ਮੇਰੇ। मैं अपने आप ਨੂੰ ਤੁਹਾਤੋਂ जुदा नहीं करता। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੀ खुदावन तो कुछ ना कुछ लैन दे माथाज आ। आओ देखो ਅਸੀਂ ਮੰਗੀਏ, ਉਹ ਦੇਣ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਰੱਖਦਾ। अपने सर चकाइए, अपनी अपनी दिलों के विच बीमारियां खुदा नूं दसीए। कादरे मतलब जिंदा इस्मानी बाप प्रभु की तरह शुक्र अदा करने तेरी इस मोहब्बत तेरे प्यार दे लिए जो तू अपने खादम के वसीले दे नाल सानू रूहानी खुराक दी। तेरा शुक्र करने हां तू अपने खादम का जिम्मा लेके अपनी रूह के वसीले के नाल बलस किया। ऐ खुदावन और तमाम दुखी लाचार बीमारी से थके बंदे तेरे सपुर्द कर देने। प्यारे खुदावन तमाम बीमारियां अब नीचे सारे रोग लाए तेरे जलाली नाम से दूर हो जाए। ऐ जलाल से परे खुदावन तेरे बेटे यीशु ने तरह तरह की बीमारियां तो तेरे लोगों को आजाद किया। अज भी साडा ईमान है कि यीशु तू मौजूद है, यीशु तू मौजूद है। तेरे लोग तेरी हाजिरी में अपने लोगों को छू ले करू और तेन वेलकम करने अपने लोगों को छू और तमाम बदनी बीमारियां तमाम
चले जाए और तेरे लोग को आजाद हो जाए और तेरे लोग बीमारी को अलग हो के तेरे खुदावन तेरे गुआ ठहरन। ऐ जुलाते परे खुदा तेरे लोगों का जितना हदिया तेरे हाजूर पेश कर देना। जितने लोगों ने तेरे हाजूर की मुट्ठी खोली अपने लोगों को नाम नाम बरकत देना, अपने लोगों को प्यारे खुदाबंद अपने जलाल की खातर इस्तेमाल करना। ये सदियों छू और पाक कर मुकद्दस कर अपने कलाम के वसीले के नाल अपने लोगों को बरकत दे के इस जगह तो रुखसत करना। ये दुआ करने हैं तेरा जुलाली और जिंदा के मुकद्दस नाम लेके आमीन। आइए अपने बाप को बाप कहें, ए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होगी जमीन पर हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों के कर्ज बख्शते, तू हमारे कर्ज हमें बख्श, हमें आजमाइश में न ला, बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं आमीन। इससे पहले कलमाते बरकत हों। आपने देखा यहाँ पर हम तो स्टेज पर आकर बैठ गए, मैं भी, भाई अमानत भी, भाई विक्की भी, एल्डर साहब भी, बाकी भी इतने लोग थे, लेकिन पस से पर्दा कुछ लोगों की बड़ी एफर्ट और बड़ी मेहनत होती है। और उनमें से आप देख रहे हैं ये नौजवान, छोटे नौजवान कहाँ गए जिन्होंने गली की सफाई की है, जल्दी से आ गए। गली ने यकीन कर मांझ देता है, खरे सांप की तह के नहीं इस तरह, लेकिन बच्चों ने जल्दी से आ जाइए। पेनाफ्लेक्स लगाया, भाई आसिफ की जितनी टीम है, भाई काशिफ, भाई शमाउन, एल्डर साहब और जितने भी नौजवान जिन्होंने यहाँ पर काम किया है, लाइटें लगाई हैं, साउंड सेट किया है, पता नहीं लेकर आए क्या क्या चीजें कहां से अरेंज किया है, हम तो बैठे हुए थे। इन नौजवानों के लिए जो वर्किंग टीम है, ए तो पुत्र उतला उते आ जाए, शाबाश, कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, आ जाए। इनके लिए जोरदार ताली बजाइए, जोरदार कड़ाकेदार ताली। फिर हम आपको बरकत देना, खुदा का खादमों के तमाम टीम के लिए, अजीम भी आपके लिए भी, ये भाई को लेकर आए, मेरा क्या उस्ताद है आपके, तो बड़ा अच्छा हुनर है, खुदा ने आपको बहुत अच्छा ब्लेस्ड उस्ताद दिया। मैं चाहूंगा फिर से अपने कदम पर खड़े हो जाएं भाई विकी खान साहब, और साथ ही में अमानत भाई आप भी खड़े हो जाएं, स्टैंड अप हो जाओ, ये क्लास से चल रहे ठीक। और मैं आपको बताऊं, इंट्रोड्यूस कराऊं अमानत साहब जिन्होंने आज वर्शिप की, ये मेरे उस्ताद भी हैं म्यूजिक के हवाले से और मैं इनकी बड़ी कदर करता हूँ। सो आपको कराची में खुश आमदीद, खुश आमदीद, खुश आमदीद। बच्चियां सा डंडाया भी है ना, जोरदार ताली बजाइए, खुदा आपको बरकत दे सारी गली के लिए। और मैंने एक आवाज दी कि आपने दाद बहुत कम दी है, फिर इतने दाद दियां लहरा बहरा में वेखिया मुख्तलिफ कलर दियां दादा आने लगती, कोई हरा था, कोई ग्रीन था, कोई लाल था। खुदा आपको ब्लेस करे जो कुछ आपने बोला। आइए मैं आपको बद कर दूं। अब हमारे खुदावन यीशु मसीह का फजल, बाप और बेटे की रफाकत मुकद्दसों के साथ सेवंथ डे एडवेंटिस्ट कलीसिया हाजिर जमात पर, इस गली मोहल्ले और लांढी की कलीसिया पर हमेशा तक हो आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्दस के नाम में आमीन। सलामती के साथ जाइए। साउंड ऑपरेटर के लिए भी बहुत शुक्रिया। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच।